अस्सलाम वालेकुम। बहुत बहुत ईद मुबारक आपको दोस्तों। क्या हाल है? खैरियत है? खुश है? आज सबकी ईद बता रहे हैं कि जनाब वज़ीर आला ने ईद कहाँ पढ़ी, सदर पाकिस्तान ने ईद कहाँ पढ़ी, गवर्नर ने कहाँ पढ़ी, और सबकी बता रहे हैं कि जी किस किस ने पढ़ी। सिर्फ़ एक आदमी की ईद नहीं बता रहे कि उसने कहाँ पढ़ी है। ठीक है जी। और उसके साथ मुराद सईद की भी बता रहे हैं कि उसने भी ईद का नहीं बताया पर कहाँ पढ़ी है। मेरी मुराद है कि वज़ीर आज़म ने ईद कहाँ पढ़ी है किसी को नहीं पता। सिर्फ़ एक लास्ट क्लिक आई है कि नथिया गली में जी वो गाड़ियों का पूरा काफ़िला जा रहा था, तो हमारे वज़ीर आज़म शायद नथिया गली में ईद मनाने गए हैं। खैर, वो कहते हैं जी कि ईद जो है ये ज़ाती मसला होता है, इसको ज़्यादा ना उछाला करो। हम नहीं उछालते, सिर्फ बता रहे हैं कि सब बता रहे हैं कि गवर्नर ने कहाँ पढ़ी है, वज़ीर आला ने कहाँ पढ़ी है, सदर पाकिस्तान ने कहाँ पढ़ी है, शेख रशीद ने कहाँ पढ़ी है, शहबाज शरीफ ने कहाँ पढ़ी है, और सिराजुल हक ने कहाँ पढ़ी है, मौलाना फजल रहमान ने कहाँ पढ़ी है। सिर्फ एक बंदे का हमेशा की तरह, पहली ईदों की तरह भी, जो मदीना की रियासत का वाली है ना, उसका नहीं पता कि उसने कहाँ पढ़ी है। अब इसके ऊपर हम पॉजिटिव नेगेटिव नहीं करते, सिर्फ आपको बता रहे हैं कि ये खबरें हैं। तो लोग खुद ही फिर सोचते हैं ना कि जब एक गवर्नर वज़ीर आला आता है, वो कहते हैं जी कि हमें वज़ीर आज़म का भी बताओ कि उसने ईद कहाँ पढ़ी है, कहाँ पढ़ी है। हमें क्या पता आप कहाँ पढ़ी है। दोस्तों, बात मैं कर रहा था शहबाज शरीफ के हवाले से, और उस हवाले से कि जनाब शेख रशीद साहब ने आज एक इंटरव्यू में कहा है, उनसे एक सहाफ़ी ने सवाल पूछा है कि जनाब आप 8 दफ़ा वज़ीर रहे हैं, हर हुकूमत में रहे हैं, तो आप क्या समझते हैं कि सबसे बेहतर हुकूमत इन 70 सालों में आप किसको गर्दानते हैं? टॉप पे नंबर 1 हुकूमत कौन सी है? तो शेख रशीद साहब ने क्या जवाब दिया? उसने कहा जी टॉप पे नंबर 1 हुकूमत है इमरान खान की। अस्तगफिरुल्लाह। जिसको सारी दुनिया ने कह दिया है कि ये नाकाम तरीन हुकूमत के 2 साल हैं, नाकाम तरीन, यानी इससे कमज़ोर हुकूमत आज तक नहीं आई। सुहेल वड़ैच साहब ने, जो गैर जानिबदार हैं, उसने कहा था कि जब से पाकिस्तान बना है सबसे गैर मकबूल और गैर पॉपुलर जो है ना, वो अगर कोई जमात है तो वो पीटीआई की, इमरान खान की जमात है। और वर्ल्ड इदारे बता रहे हैं कि जनाब इकनॉमिकली, मईशत के तौर पे पाकिस्तान बिल्कुल नीचे चला गया है। और ये गूगल पे आप देख सकते हैं कि इस वक्त पूरे खित्ते में जो है पाकिस्तान की करेंसी की कीमत सबसे नीचे चली गई है। और शेख रशीद जैसे लोग, टीसी करने वाले, कि जी इमरान खान की हुकूमत नंबर 1 है, इससे इनके झूठे होने के दावे, इनके ऐसी बातें कि ये वाकई कितने बड़े झूठे हैं, और किस तरह एक बंदे को ये मिसगाइड करते हैं, मिसलीड करते हैं कि जनाब इमरान खान की हुकूमत जो है पाकिस्तान की, जब से बना है पाकिस्तान, उसकी टॉप लेवल की हुकूमत है। कोई उन्होंने कहा जी कि मुझे कोई नाम बताओ, कहते जी बस वो ये टॉप की हुकूमत नंबर 1 यही हुकूमत है, और फिर नंबर 2 पे उसने कहा जी मुशर्रफ की हुकूमत है। और इसको ये नहीं पता कि जब ये नवाज शरीफ के साथ होता था, 2-3 दफ़ा मिनिस्टर बना है मुस्लिम लीग नून का, और ये नवाज शरीफ को मुस्लिम उम्मा का लीडर ये कहता था। इसकी तकरीरें मौजूद है कि मुसलमानों के, पूरी दुनिया के मुसलमानों का लीडर, ये खिताब दिया था इसने नवाज शरीफ साहब को, शेख रशीद साहब ने। और आज जनाब कहता है कि इमरान खान की हुकूमत जो सबसे बेहतरीन जा रही है। भाई बेहतरीन जा रही होती तो हम तो मुखालिफ हैं, चलें ठीक है, आम बंदे का इंटरव्यू करके देख ले कौन से लेवल पे बेहतर जा रही है, को बता सकते हैं? हाँ, शेख रशीद के लिए बेहतर जा सकती है क्योंकि वो उसी की मरहून मिन्नत जीता है। और जब नवाज शरीफ साहब से
اور کوئی اس کا جو ہے نا پرسان حال نہیں تھا شیخ رشید صاحب کا، تو اس کی ضمانت ضبط ہو گئی تھی. آپ کو یاد ہے نا پچھلے الیکشن میں شیخ رشید صاحب کی ضمانت ضبط ہو گئی تھی، صرف 3000 ووٹ ملے تھے اس کو. اپنا تو یہ حال ہے اس کا، ہمیشہ یہ نواز شریف کا نام لے کے جیتتا رہا ہے. جب پہلے بھی یہ 2 سیٹوں پہ جیتا تھا نواز شریف کا، اور کہتا تھا کہ الیکشن سے پہلے کہ میں یہ دونوں سیٹیں نواز شریف کی جھولی میں ڈالوں گا، لوگوں مجھے کامیاب کراؤ. اور کامیاب ہونے کے بعد اس نے وہ سیٹیں جو ہے مشرف کی جھولی میں ڈال دی. اور وہ شخص آج جو ہے نا وہ مسلم لیگ نون پہ تنقید کر رہا ہے، اور وہ کہتا ہے جی شہباز شریف میری پارٹی کا بندہ ہے، اس کو جو میں کہوں گا وہ مانے گا. افسوس ہوتا ہے ایسے سیاستدانوں پہ، افسوس ہوتا ہے کہ وہ کس طرح عوام کی آنکھوں میں دھول جھونکتے ہیں اور دنیا کی آنکھوں میں جھول دھونکتے ہیں کہ آج اس کو سب سے بڑی اچھی حکومت قرار دے رہے ہیں. تو پھر انہوں نے سوال پوچھا تو اس نے کہا جی ہاں انجن اگر اچھا ہو تو پرانے ڈبے بھی چل جاتے ہیں، البتہ پرانے ڈبے جو انجن کے پیچھے لگے ہوئے ہیں نا ان میں بڑی خرابی ہیں. وزیروں مشیروں کی خرابیوں کا ذکر کر دیا اس نے، لیکن اسے پتہ ہے کہ عمران خان خوش ہے تو میں وزیر ہوں، چاہے ساری کابینہ باقی ناراض ہے تو وہ اسے یہ پتہ ہے کہ میں عمران خان کو ٹی سی کروں گا. اور جبکہ عمران خان کو اس نے کے بارے میں عمران خان نے کہا تھا کہ میں چپڑاسی بھی اس کو نہ رکھوں گا، اور اس نے کہا تھا کہ تو معمولی کپتان ہے، تیرے پاس ٹانگے کی سواریاں بھی نہیں ہیں. یاد ہے نا وہ ویڈیو، سب کو یاد ہے. تو دوستو آج یہ حالات ہو گئے ہیں، اور شیخ رشید کے بقول کے جناب دسمبر تک اگر یہ حکومت جاتی ہے تو پھر جناب 3 سال پورے ہونے والے ہو جائیں گے، پھر چوتھے سال میں نئے الیکشن کی بات ہو جاتی ہے اور کچھ نہیں ہوگا، اے پی سی سے کچھ نہیں ہوگا. اور یہ تو وہ اکثر کہتا ہے کہ شہباز شریف میری پارٹی کا بندہ ہے، لیکن انشاءاللہ تعالی میں آپ کو یہ بتا دوں دوستوں کو کہ شیخ رشید جیسے جتنے لوگ ہیں نا یہ پھر آ کے شہباز شریف، مریم نواز اور نواز شریف کے پاؤں پکڑ رہے ہوں گے کہ خدا کے لیے ہمیں ہمارا سہارا بنو. لیکن نواز شریف وہ گریٹ آدمی ہے جس نے اس کو جیتنے کے باوجود کہا تھا کہ میں آپ کو شیخ رشید نہیں لے سکتا، اور یہ منتیں ترلے کر لیے تھے اس نے کہ جی مجھے لیں اپنی پارٹی میں. نواز شریف صاحب نے نہیں لیا تھا، کیونکہ یہ جب مشرف میں گیا تھا تو اس نے نواز شریف کی بڑھ چڑھ کے برائیاں بھی کی تھیں. ابھی یہ عمران خان کی حکومت جائے تو سب سے بڑا ناقد یہی ہوگا کہ عمران خان کی سب سے بڑی گندی حکومت تھی. تو انشاءاللہ تعالی اچھے دن پاکستان کے حوالے سے آنے والے ہیں، اور شیخ رشید جیسے لوگ جو ہے نا ان کی اپنی کوئی ذاتی حیثیت نہیں ہے، وہی ہے جس کی ضمانت ضبط ہوئی ہے جو میں کہہ رہا ہوں آپ کو. اور شیخ رشید آج بڑھ چڑھ کے بیان کرتا ہے کہ ان میں دم خم نہیں ہے، یہ تحریک نہیں چلا سکتے، مولانا فضل الرحمان کو یہ مس یوز ہو گئے ہیں، اور شہباز شریف میری پارٹی کا بندہ ہے. میری پارٹی کا بندہ وہ یہی کہتا ہے کہ جی میری طرح یہ جی ایچ کیو اور اس طرح کا وہ حوالے دیتا ہے. تو شیخ رشید صاحب آپ کو اندر سے تو ضمیر کہتا ہوگا کہ یار جس حکومت کو میں نمبر 1 قرار دے رہا ہوں وہ تو سب سے آخری نمبر والی ہے حکومت. تو دوستو یہ حالات ہے. اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے بات ہوگی. تو شیخ رشید صاحب کی باتوں کو کوئی لوگ سیریس نہیں لے رہے تو ہم بھی سیریس نہیں لے رہے، آپ بھی سیریس نہ لیں. تو جناب چینل سبسکرائب کرنے کا بہت شکریہ. تھینک یو. خدا حافظ. اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوتی ہے.